2 साल قبل वफाकी हुकूमत ने मुल्क में तालीमी इमरजेंसी का ऐलान किया था, मगर इतना अरसा गुजरने के बावजूद पाकिस्तान में 2.5 करोड़ से जायद स्कूल से बाहर बच्चों को तालीम के दायरे में लाने की कोशिशें मतलूबा नताइज नहीं दे सकी हैं। ये इंकशाफ पाकिस्तान सर्विसेज अकेडमी की जानिब से जारी की गई एक तफसीली रिपोर्ट में किया गया है, जिसके मुताबिक अगरचे तमाम सूबों ने कौमी तालीमी एक्शन प्लान के तहत अपने तालीमी रोड मैप्स मुरतब किए हैं, लेकिन असल मसला पॉलिसी साजी नहीं बल्कि उन पर मौसर अमल दरामद है, जिसकी वजूहात में स्ट्रक्चरल मसाइल, बद इंतज़ामी और सूबों की इंतज़ामी सलाहियत में मौजूद खला है। रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया है कि 1990 की दहाई से लेकर 2010 की दहाई तक स्कूल से बाहर बच्चों की निगरानी की जिम्मेदारी एकेडमी ऑफ एजुकेशनल प्लानिंग एंड मैनेजमेंट के पास रही। ताहम इस पूरे अरसे में लाखों बच्चे तालीमी मैदान से बाहर रहे, क्योंकि सरकारी तालीमी इंफ्रास्ट्रक्चर आबादी में इजाफे की रफ्तार के साथ नहीं चल सका। इसी वजह से कम लागत निजी तालीमी इदारों का दायरा मुसलसल वसी होता गया। रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि मसला सिर्फ बच्चों को स्कूल में दाखिल कराने का नहीं बल्कि उन्हें तालीम के निज़ाम में बरकरार रखना भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है, क्योंकि दाखिले के बाद भी बड़ी तादाद में बच्चे मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर तालीम अधूरी छोड़ देते हैं। अगर सूबों के एतबार से सूरत हाल का जायज़ा लिया जाए तो पंजाब में सबसे बड़ा मसला स्कूल के बाहर बच्चों की बहुत बड़ी तादाद है। सिंध प्राइमरी तालीम के बाद तालीमी निज़ाम की कमज़ोरी और मौसमियाती आफात से मुतासर है। खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान, दुश्वार गुजार जोग्राफिया और ख़वातीन असातिज़ा की कमी नुमायाँ रुकावटें हैं, जबकि बलोचिस्तान कमज़ोर इदाराजाती निज़ाम, तवील फासले और गैर फ़ाल स्कूलों के बायस शदीद तालीमी बहरान का शिकार है। दूसरी जानिब वफाकी इलाकों में मजमूई तौर पर दाखिलों की शरह बेहतर होने के बावजूद अंदरूनी अदम मसावात बदस्तूर बरकरार है। इसी पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मरियम चुगताई, एजुकेशनिस्ट हैं। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। ये बताइएगा मरियम साहिबा कि सिविल सर्विस एकेडमी की रिपोर्ट में जो कहा गया है कि मसला पॉलिसी बनाने का नहीं बल्कि इम्प्लीमेंटेशन का है, आखिर वो कौन सी हर्डल्स हैं जो पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट होने नहीं देती? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। बिल्कुल आपने ठीक फरमाया कि पॉलिसी साजी तो हो चुकी है। यकसा तालीमी निसाब से बात स्टार्ट हुई थी और यकसा मेयारात भी बन के तमाम सूबों में लग चुके हैं और किताबें भी अपडेट हो गई हैं। लेकिन मेन जो मेरे हिसाब से मसला है वो ये है कि जो इम्तिहानी निज़ाम है आपका, जब तक आप इम्तिहान रट्टे का लेते रहेंगे तो बच्चे उन कंसेप्चुअल टेक्स्ट बुक्स को बिल्कुल इग्नोर करेंगे या उनको भी रट लेंगे। तो सबसे अहम जो इधर कदम उठाने की ज़रूरत है वो इम्तिहानी इस्लाहात की है, और इम्तिहान बनाने वालों को और पेपर चेक करने वालों को एक तसव्वुराती समझबूझ पे बना पेपर पर एक बच्चे की हकीकी तौर पे उसकी अंडरस्टैंडिंग को असेस करना, वो सिखाने की ज़रूरत है। अगर आप तालीमी निज़ाम को ठीक कर लें, इम्तिहानी निज़ाम को ठीक कर लें, तो आपका उस्ताद भी, शागिर्द भी, इवन वालिदैन भी सब उसी हिसाब से एडजस्ट करेंगे। बच्चा वो पढ़ता है जो इम्तिहान में आता है, टीचर वो पढ़ाती है जो इम्तिहान में आता है, और पेरेंट्स भी उसी स्कूल में डालते हैं जहाँ पर बच्चे के नंबर ज़्यादा आते हैं। सही है। सो ये जो बेसिकली आप ये कह रही हैं कि जो कॉन्सेप्ट्स हैं एजुकेशन के सब्जेक्ट्स के, वो बच्चों को क्लियर कराने की ज़रूरत है, बजाय इसके कि सिर्फ एग्ज़ाम्स का जो एक पैटर्न बनता है जिसमें फ़िक्स तरीके से बच्चा रट्टा लगा लेता है और अपने आप को किसी ना किसी तरह मार्क्स लेने की कोशिश करता है, वहाँ पर जो है वो आप कहती हैं कि प्रॉब्लम आता है। अब ज़रा ये बताएं कि ये जो स्कूल्स में एडमिशन की बात की जाती है कि जी स्कूल्स में जो एडमिशन्स हैं वो कराना काफ़ी नहीं है, इस पर कम्प्लीटली एक नज़र ये रखने की ज़रूरत है, क्योंकि एक बहुत बड़ा चैलेंज भी है कि जो बच्चे हैं वो ड्रॉप आउट का जो नंबर है वो कम हो सके, अदरवाइज कोई फ़ायदा नहीं होगा। हाउ डू यू रिस्पॉन्ड टू दिस? जी, क्योंकि जो रिपोर्ट आई है कि 2.5 करोड़ बच्चा स्कूलों से बाहर है, मेरा तो ये सवाल है कि जो बच्चा स्कूलों के अंदर है उनका क्या आपने बिगाड़ लिया? उनको कौन सी कोई तालीम मिल गई? हमारे कितने सारे बच्चे सनद याफ्ता, डिग्री याफ्ता हैं, लेकिन उनके पास कोई स्किल्स नहीं है। उनको इस दुनिया में, इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की दुनिया में, इस स्किल्स बेस्ड दुनिया में अपने साथ हमसाया मुल्क के भी लोगों के साथ वो कम्पीट नहीं कर सकते। तो इसलिए जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि बच्चों की तालीम जो क्लासरूम में दी जा रही है उसको अपग्रेड किया जाए, और जो आउट ऑफ स्कूल बच्चे हैं उनको इस हिसाब से तालीम दी जाए कि वो इसके इंतज़ार में ना रहें कि एक दिन एक स्कूल की बिल्डिंग बनेगी, उसमें एक उस्ताद होगा और हम 25 बच्चे लाइनों में फर्नीचर पे बैठ के करेंगे।
ایک لائف لانگ لرننگ کا زمانہ ہے, انڈیویجول بیسڈ لرننگ کا زمانہ ہے. ہر ایک کے پاس انٹرنیٹ کا ایکسیس ہونا چاہیے, فون موبائل ہونا چاہیے, ہے بہت بیشتر گھروں میں ہے, اور اس کے ذریعے حکومت کو قانون سازی کرنی چاہیے, پالیسی سازی کرنی چاہیے کہ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت اپنے آپ کو ایجوکیٹ کر سکیں, اور چاہے وہ چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں, اڈلٹ ہوں یا ینگ لرنرز ہوں, وہ لائف لانگ لرنرز بن سکیں. سو یہ بیسکلی آپ جو اسٹرکچرل ایشوز ہیں وہ تو اپنی جگہ ہیں, دیٹ از دیئر, آئی ایگری ود یو کہ جو اس وقت کرنٹ ایگزسٹنگ سسٹم ہے اگر اس میں بھی بچے وہ کوالٹی کی ایجوکیشن نہیں حاصل کر رہے, یا وہ ان کے پاس وہ اسکل نہیں ہے جس ایجوکیشن کے بعد وہ دنیا میں کہیں کمپیٹ کر سکے, وہ اپنی جگہ بات درست ہے. لیکن یہ جو ڈراپ آؤٹ کا جو نمبر ہے وہ کور پھر کس طریقے سے کیا جاتا ہے, ذرا اس پر بھی اپنی رائے دیجیے گا. اور ایک اور امپورٹنٹ بات, جس طرح آپ بات کر رہی ہیں کہ جو ماڈرن ٹیکنالوجی یا ڈیجیٹل پروسیس ہے اس کو اڈاپٹ کیا جائے تاکہ ایڈوانسمنٹ لائی جا سکے اور جو ایک تفریق ہے وہ ختم کی جا سکے. اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب, سندھ, کے پی کے ان سب کے ایشوز ڈفرینٹ ہیں, ایک دوسرے سے مختلف ہیں. سو کیا اب ایک ہی جو کوئی نیشنل پالیسی بنانے کی ضرورت ہے, یا اس کو پروونس وائز ہی جو ہے وہ ایڈریس کیا جائے اس ایشو کو جو ایجوکیشن کا ہمارے سامنے ہے؟ جو ڈراپ آؤٹ کا ایشو ہے وہ بڑا سمپل ہے. جو والدین ہیں وہ بے وقوف نہیں ہیں. جب انہیں پتا ہے کہ اس تعلیم کا میرے بچے کی روزگار ملنے کے پراسپیکٹ سے کوئی فرق نہیں پڑے گا, اگر اس بچے نے 10ویں پاس کر کے بھی باپ کی طرح ڈاکیا یا مالی بننا ہے, تو اب تو ایم اے کی ڈگری والے بھی جو ہیں وہ اس قسم کی نوکریوں کے لیے اپلائی کر رہے ہیں کیونکہ جابس ہیں ہی نہیں. مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان جیسی آبادی میں آپ کو آج جتنی آپ کے پاس نوکریاں ہیں ان کو آپ اوور نائٹ رات بھر میں ڈبل ٹرپل بھی کر دیں تو آپ کی جتنی پاپولیشن ہے یہاں پہ وہ آپ ایبزارب ہی نہیں کر سکتے. آپ کو جاب کریٹرز چاہیے, نہ کہ جاب سیکرز چاہیے. آپ کو ایسے گریجویٹس چاہیے جو کہ نوکریاں دے سکے بجائے اس کے کہ نوکریاں مانگتے پھریں. تو جو ڈراپ آؤٹ کا ریزن ہے وہ بڑا سمپل ہے کہ والدین کو پتا ہے کہ اس تعلیم کا کوئی فائدہ نہیں. اگر تو انہیں لگے کہ اس تعلیم کی ہم قربانی دیں گے, فائنینشیل بھی اور بچے کے وقت کی بھی, تو وہ والدین بالکل بھیجیں گے. پوری دنیا میں لوگ یہ قربانی دیتے ہیں. تو آپ کا یہ خیال ہے کہ اٹس ناٹ مور آف اکنامک, لوگوں کو یہ ریئلائز ہو گیا ہے کہ ان کے بچے اتنی انویسٹمنٹ اور ایجوکیشن دینے کے باوجود بھی نہ انہیں جابز ملیں گی اور نہ ہی وہ جو ہے وہ کوئی معاشرے میں کوئی پازیٹیو رول پلے کر سکتے ہیں, تو ان کو اسی روٹین پیٹرن کے اوپر لگا دیا جاتا ہے. تو یہ جو اگر گورنمنٹ کوئی ایمرجنسی ڈکلیئر بھی کرتی ہے تو نیکسٹ 3 ایئرز میں آپ کے خیال میں 2 ایئرز میں کیا اسٹیپس لینے چاہیے, 2-3 جو امپورٹنٹ ہے وہ لے, تاکہ جس طرف آپ اشارہ دے رہی ہیں کہ ان کو کوالٹی ایجوکیشن دی جائے اس پر عمل درآمد ہو سکے؟ جو آپ نے ایمرجنسی ڈکلیئر کرنے کی بات کی, 2012 میں پہلی دفعہ ایمرجنسی ڈکلیئر کی گئی تھی, اور ہر آنے والے 2-3 سالوں کے بعد ایمرجنسی ڈکلیئر کر دی جاتی ہے. یہ ایمرجنسی کبھی انڈکلیئر نہیں ہوئی, کیونکہ صرف ڈکلیئر کر دینا سے ایک سرخی تو بن جاتی ہے, لیکن کیا آپ نے کوئی اس کے بعد کوئی ٹھوس آپ نے اقدام اٹھائے یا نہیں اٹھائے, اس پہ بات نہیں آتی. تو ایمرجنسی ڈکلیئر ہو یا نہ ہو, بات تو اس کی ہے کہ آپ نے جیسے پہلے بھی سوال کیا کہ کیا یہ پوری قوم کو مل کے کرنا چاہیے یا 18ویں ترمیم کے بعد صوبوں کو اپنے اپنے حساب سے کرنا چاہیے. اس پہ کوئی فرق نہیں پڑتا, آپ اس طرح کریں یا اس طرح کریں. بچے جو ہے, بچے کو نہیں فرق پڑتا کہ میں پنجابی ہوں یا سندھی ہوں تو میری تعلیم مختلف ہونی چاہیے. بچے کو ہے کہ آپ اس کو تعلیم دیں تاکہ وہ معاشرے میں ایک اچھا انسان, ایک اچھا سٹیزن بن سکے اور کل کو اپنی ذمہ داریاں سنبھال سکے. تو اس میں 18th امینڈمنٹ کا تو سوال نہیں آتا, خاص طور پہ جب اگر آپ نے بچوں کو الف بے پہ ABC 1 2 3 سکھانی ہے تو اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ نیشنل لیول پہ کام ہوا ہے یا پروونشل لیول پہ کام ہوا ہے. ٹیچر ٹریننگ جو ہو رہی ہے وہ نیشنل لیول سے ڈیسائیڈ ہو رہی ہے یا پروونشل لیول سے ڈیسائیڈ ہو رہی ہے. دونوں فارمیٹ ہیں. ہمارے پاس اس وقت 18th امینڈمنٹ ہے, صوبوں کے پاس اختیار ہے, وہ کیوں نہیں کرتے اس پہ؟ فیڈرل کا کام ہے ایسے میں کہ وہ فیڈرل صوبوں میں آپس میں انسینٹیوز ڈالے تاکہ صوبے آپس میں کمپیٹ کریں, ایک دوسرے کے ساتھ کولابریٹ کریں اور اپنے بچوں میں ڈفرینٹ ڈسٹرکٹس کی پارٹنر ڈسٹرکٹس بنائیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.